अस्सलाम वालेकुम। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो कि आप सब हज के लिए जा रहे हैं, और जो नहीं भी जा रहे हैं मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला उनको भी अपने घर की ज़ियारत कराए। आमीन सुम्मा आमीन। और प्लीज़ हमारे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। ये आप फॉर्म देख रहे हैं जो आप सब ने सबमिट कराया होगा अपने अपने बैंक्स में, और कुछ दिनों के बाद आपको कहा जाएगा कि आपने एप्लीकेशन एक ऐप आपको बताई जाएगी जिससे आप डिजिटल वीज़ा के लिए अप्लाई करेंगे खुद ब खुद। अगर वो ना भी आपसे हो पाए तो आप अपने बैंक से रजू कर सकते हैं। फिर आपको एक हज की ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा। दरअसल ये 2 ट्रेनिंग्स होती हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं ये हज की ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट है। इससे रिलेटेड एक बहुत ही मज़े की मेरे पास थी। मैं जब हज ट्रेनिंग के लिए गई हूँ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में, तो ये क्योंकि मेरी अपनी यूनिवर्सिटी थी, 2015 में मैंने इसमें अपना मास्टर्स कंप्लीट किया था। तो जब हमने हज ट्रेनिंग ले ली तो मैंने अपने हस्बैंड से बोला कि मैं अपनी एक टीचर से मिलना चाहती हूँ, तो आप मुझे ना IBMS ले जाएं, इंस्टीट्यूट ऑफ बिज़नेस मैनेजमेंट। तो वहाँ पे मैंने अपनी टीचर मैम सना से मिलना है। जब हम वहाँ गए ना, तो वहाँ मैम सना के ऑफ़िस में लॉक लगा था। मैंने समझा कि वो लेक्चर ले रही हैं। मैं इधर उधर घूमी, मुझे 2-3 ओल्ड टीचर्स मिले तो उनसे सलाम दुआ हुई। मैम सना को पूछा, वो कहती शायद हमें नहीं पता, शायद लेक्चर ले रही हैं या आज आई नहीं है। खैर इन्होंने कहा कि मैम ने कौन सा तुम्हें पहचानना है, हम लोग घर आ गए। अच्छा जी, आपने ट्रेनिंग लाज़मी लेनी है। इसमें आपको ना हज के बारे में बताया जाएगा कि आपने हज कैसे करना है, उम्रा कैसे करना है, ihram कैसे बांधना है, मसाइल कौन कौन से होते हैं, और औरतों के जो मसाइल हैं वो क्या क्या हैं, सब कुछ ये लोग बताते हैं। और ये आप लोगों ने लाज़मी लेनी है और इसको मिस बिल्कुल नहीं करना। ये आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होगी। और मेरा तो यही कहना है कि आप लोगों ने ये पूरी लेनी है। और थोड़ा सा ये लोग जो है ना वो लेट स्टार्ट करते हैं, तो लेकिन होती बहुत इन्फॉर्मेटिव है। तो ये आप बुक देख रहे हैं, ये आप लोगों ने गो थ्रू ज़रूर करना है इस बुक को। और आपने एक बैग में इसको अपने साथ भी रखना है। इसमें दुआएं भी हैं और तरीका भी उम्रा हज का। फिर आपको हाजी कैंप बुलाया जाएगा। हाजी कैंप में आपको वो टिकट्स और आपका डिजिटल वीज़ा और आपको इंजेक्शन लगेगा, जिसमें 2 इंजेक्शन लगेंगे, जिसमें ये आपको येलो कार्ड प्रोवाइड किया जाएगा। ये बहुत ज़रूरी है, आपने अपने हैंड बैग में ये सारी चीज़ें रखनी है। एयरपोर्ट में सबसे पहले आपसे येलो कार्ड के बारे में पूछा जाता है और आपको वो ड्रॉप्स पिलाए जाते हैं। ये hajinfo.org पे आपकी फ़्लाइट नंबर, प्लेस ऑफ डिपार्चर, डेट, टाइम, डेस्टिनेशन सब कुछ आपको मिल जाता है जब आपको बताया जाता है। ये हज का ज़रूरी सामान है और इसके बारे में भी आपको बताया जाएगा हज ट्रेनिंग में, और साथ ही साथ आपको ये बुक में भी ये सारा कुछ बताया जाएगा। अच्छा जी, ये जो बैग जो पहले नंबर पे है ना, जो पीछे कैरी करते हैं, ये आपने लाजमी लेना है, क्योंकि इसके अंदर ही आपका ihram भी आ जाएगा। आपके शोहर के पास भी कोई ऐसा बैग होना चाहिए, आपके पास भी ऐसा बैग होना चाहिए। तो आपके पास और आपके शोहर के पास होगा ना, तो इसमें कोई छाता, छतरी, आपके ihram, आपके शोहर का ihram उनका सेपरेट बैग में आ जाएगा। कोई जूता और जो इस तरह की चीज़ें हैं, स्कार्फ और सीज़र, छोटी बाल काटने के लिए, ये बहुत ज़रूरी होती हैं ताकि आप सेपरेट रखें और कैरी कर सकें एयरपोर्ट पे, ताकि उस वक्त आपको बैगेज ना खोलना पड़े। तो अपने पेरेंट्स से भी लाजमी पूछिएगा कि हमें क्या क्या जो हम है कैरी कर रहे हैं उसमें क्या क्या रखें। तो हमें तो एयरपोर्ट पे ही उन्होंने ihram चेंज करवा दिया था, क्योंकि हमारी जो फ़्लाइट थी वो पहले कराची स्टे था, फिर उन्होंने कहा कराची नहीं जा रहे, तो फैसलाबाद से ही उन्होंने ihram चेंज करवा के कराची पे सिर्फ पेट्रोलिंग हुई थी, पेट्रोल और क्रू मेंबर्स चेंज हुए थे। फिर जब जैसे ही आप एयरपोर्ट में एंटर हो जाएंगे, आपकी बोर्डिंग होगी, बोर्डिंग कार्ड मिलेंगे। ये कार्ड आपको हज वाले देंगे ढूंढ के। ये जी ihram बांधने के बाद की पिक्चर है। फिर हम लोग जो हैं वो बैठ के थे और
2 دفعہ میل ملا تھا ہمیں، یہ میل بہت اچھا تھا۔ اور جی پھر اس کے بعد جب آئی نا حدود، تو پھر ہم لوگوں نے وہ پڑھنا سٹارٹ کی، نیت کی۔ نیت مطلب لبیک پکارا تھا، جہاں سے احرام کی پابندیاں سٹارٹ ہو گئی تھیں ہم پہ۔ تو جو 2 نفل ہیں وہ ہم نے ایئرپورٹ پہ ہی ادا کر لیے تھے احرام باندھنے کے بعد۔ تو بہتر یہی ہے کہ وہ جب کہتے ہیں نا کہ نیت کر لیں، تو تب ہی آپ نیت کریں، کیونکہ احرام کی پابندیاں سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ پھر جی یہ ہم لینڈ کیا ہم نے ادھر جدہ ایئرپورٹ پہ۔ سب سے پہلے یلو کارڈ انہوں نے مانگا، پھر اسکریننگ ہوئی۔ اس کے بعد ایئرپورٹ پہ وہ جو یونیورسٹی والا واقعہ میں نے آپ کو بتایا تھا، اس کو میں کنٹینیو کرتی ہوں۔ ایئرپورٹ پہ میں جب بیٹھی ہوئی تھی نا، تو سامنے میرے نا ایک میم کہتی ہیں کہ آپ اقرا ہو نا؟ تو میں نے کہا آپ کون؟ تو وہ کہتی ہیں اللہ۔ تو اس سے مجھے پھر ہوا کہ یہ تو میم سنا ہے جن کو میں ملنا چاہتی تھی یونیورسٹی میں، ایئرپورٹ پہ مل رہی ہیں میں نے، یعنی کہ اتنی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اللہ تیرا شکر ہے ہمیں حج کروایا آپ نے، اور واقعی جو دعا اس ٹائم ہم نے کی، اور سامنے ہوتے ہوئے بھی ہمیں پتہ چلا، کافی مرتبہ میرے ساتھ ایسا ہوا جس چیز کی میں نے وش کی وہ اسی ٹائم پوری ہو جاتی تھی۔ میں نے میم سے اپنے ہسبینڈ کو ملوایا اور سارا بتایا کہ میں نے یونیورسٹی میں آپ کو سرچ کیا تھا لیکن آپ مجھے ملی نہیں، تو انہوں نے بتایا کہ میں بھی ٹریننگ ہی لے رہی تھی۔ خیر اس کے بعد ہمیں بسز میں بٹھا لیا اور ہم سے انہوں نے پاسپورٹ لے لیے، اور پھر بس میں درمیان میں انہوں نے ہمیں زمزم اور کچھ کھجوریں ایسا کچھ دیا۔ پھر ویلکم بہت اچھا تھا جب ہم اپنی بلڈنگ میں پہنچے، عزیزیہ بلڈنگ نمبر 609 میں۔ تو ادھر ہم لوگوں نے بیگز وغیرہ رکھے ہیں، اور پھر ہم عمرے کے لیے چلے گئے ہیں۔ عمرہ کیا ہے، اور عمرہ کرنے کے بعد ہم لوگوں نے ان کی حلق کروایا، میں نے بال کٹوائے تھے۔ آپ نے جیسے کعبہ دیکھنا ہے نا، بہت ہی زیادہ دعائیں مانگنی ہیں آپ نے، اور بہت زیادہ جو آپ پہلی دعا مانگیں گے وہ لازمی قبول ہوتی ہے۔ تو یہ ہم نے پکچر لی تھی صحیح کرتے ہوئے، اور اس کے بعد ہم لوگوں نے حلق کروایا تھا۔ زمزم بھی آپ لوگوں نے خوب پینا ہے۔ ہم لوگوں نے حلق کروایا، ہم لوگ خود گئے تھے ہم حلق کروانے، اور پھر یہ التازج کھایا تھا، بہت بھوک لگی تھی۔ اور یہ جی یہ پکچر ہم لوگوں نے لی تھی، یہ پورا میپ ہے، اس میں ایکسٹینشن بھی نظر آ رہی ہے، اور کعبہ ہے سینٹر میں، اور پتہ چلتا ہے کہ ہم کہاں پہ ہیں۔ اس یہ سارا نام مجھے تو بہت اچھا لگا تھا۔ وہ بسز میں دھیان سے بیٹھنا ہے، اپنے سیکٹرز کے حساب سے بیٹھنا ہے، اور کافی لوگ جو ہے نا وہ پریشان ہو جاتے ہیں، تو بی کیئرفل۔ یہ دیکھیے یہ صفوہ ٹاور، اور یہ العزیز کنگ عزیز گیٹ، کنگ عبدالعزیز گیٹ سے باہر نکل رہے، اور یہ سامنے الاف المعشر ہوٹل ہے، الاف المعشر ہوٹل، اور رش دیکھیں ماشاءاللہ دن شروع ہو گیا۔ اب یہاں سے ہم نے بس لینی ہے، اب ابھی عشاء کا ٹائم ہے، اور وہ ریڈ بسز آگے آئیں گی ہماری، وہ ریڈ بسز، وہ بسز دیکھ لیں، یہ لے کے جاتی ہیں ہوٹل۔ 6 نمبر بس ہے، ادھر 609 619 دونوں ہی ہیں، اور یہ بھی 6 نمبر بس ہے، لیکن یہ 609 619 نہیں ہے، آپ دیکھ کر بیٹھیے گا۔ یہ 601 2 3 4 5 6 16 17۔ ہمارے ہوٹل بلڈنگ نمبر ہے 609، آگے جا کے ماشاءاللہ کتنا رش ہو گیا ہے۔ بسز ہر نماز کے لیے ریڈی رہتی ہیں ہوٹل سے آپ کو خانہ کعبہ تک لے جانے کے لیے، تو آپ لوگوں نے بالکل پریشان نہیں ہونا، اور نماز سے بالکل کوشش کریں کہ نماز سے گھنٹہ پہلے آپ لوگ نہ نکل جائیں، کیونکہ کافی رش ہو جاتا ہے کبھی کبھی۔ تو بس ملتی ضرور ہیں، لیکن رش کی وجہ سے وہ دیری بھی ہو سکتی ہے۔ تو ہم تو جو ہے فجر پڑھنے جاتے تھے، اور ظہر پھر عزیزیہ میں پڑھ لیتے تھے، کیونکہ کھانا کھانا ہوتا تھا، پھر عصر مغرب عشاء ہم وہیں پہ پڑھتے تھے۔
یہ نماز کی ٹائمنگ تھی، اس حساب سے ہم چلتے تھے۔ آپ نے اپنا شولڈر بیگ ہمیشہ اپنے پاس رکھنا ہے، وہ بہت ضروری ہے۔ اس میں بسکٹ، پانی، جوتا، جائے نماز لازمی آپ نے لے کے جانا ہے بھئی اپنا، اور کیونکہ وہ اسمیل چڑھتی ہے کبھی کبھی، اور ماسک ضروری رکھنا ہے۔ اچھا جی، اللہ حافظ۔